محمدی سٹی سینٹر فتح گڑھ ایجنسی روڈ رویل پورہ سیالکوٹ۔ رابطہ محمد علی 030061337113، محمد عثمان 030061711415۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وکفی وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ۔ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ ساری عمر کرا ختم ہونیا نہیں، ساری عمر کرا ختم ہونیا نہیں، صفتہ سونے محمدی شان دیا۔ وضحا مکڑا واللیل زلفا، وضحا مکڑا واللیل زلفا، صورتہ تصبا کا کلام دیا۔ لوکی پتھر مارل او دعا دے وے، لوکی پتھر مارل او دعا دے وے، اتے شانان عربی سلطان دیا۔ او سمڑے وال والے ہو، او تانا والے ہو، او سارے پڑھو کلمہ، تے تانگا رکھو مدینے نو جان دیا۔ تے روزے بھی میں رکھاں گا، نمازاں بھی میں پڑھاں گا، پاک قرآن دی تلاوت بھی میں کراں گا۔ کر دے تیرے نالے مولا سچا وعدہ، مولا سانو معاف کر دے۔ ایک باری ذرا مل کے گون پہ جا ہو جا میں، اس طرح نہیں لوگوں کوئی بندہ ایسا نہیں جڑا گناہ نہ کرے۔ بنی آدم دی فطرت دے اندر گناہ شامل ہے، وہ انسان نہیں جڑا گناہ نہ کرے، اور رحمان نہیں جڑا گناہاں تے معافیاں دے کلم نہ پھیر دے میں۔ مل کے اللہ جاندہ مجمع گون جانا چاہیدہ میں۔ کر دے تیرے نالے مولا سچا وعدہ، مولا سانو معاف کر دے۔ مل کے ذرا مولا سانو
अल्लाह जानदा मैनू इंज लगदा जिंज इधर नूं मूंह करके जलसा शुरू करना चाहिए वे। आज जिन्ने मेरे बुजुर्ग जिन्ने जना नौजवान साथी इधर सारे बैठे ने, इधर सारा बच्चा पार्टी बोलते नहीं पे तुसी सारे। अल्लाह जानदा मैं रिक्वेस्ट करांगा अब मेरे सामने आओ ना, खतीब के सामने आओगे तो फिर ही जनाब पता लगेगा। ते आ जिहड़े दोस्त अहबाब ने सारे बुजुर्ग जिहड़े ने वड्डे आ सारे सामने आके बैठे। भाई सजाद तू भी जरा इधर आ सामने, इधर आओ जरा जल्दी सारे मेरे सामने आके बैठो बुजुर्ग जितने भी ने। अल्लाह जानदा बच्चों ते जलसा सुनना ही है, चलो अच्छी बात है आ रहे ने, लेकिन असल गल पल्ले जिहड़ी नौजवानों के बुजुर्गों के पैनी है। ते तुसी मेरा साथ दोगे इंशाअल्लाह माहौल बन जाएगा। आज सीरत सैयदुल बशर कॉन्फ्रेंस के अंदर आने वालों आओ, आज इंशाअल्लाह कॉन्फ्रेंस का मकसद हल हो जाएगा। अगर किसी दे पल्ले भी मेरी बात पै गई तो मिल के जरा रोजे भी मैं रखांगा, नमाजा भी मैं पढ़ांगा। ओ बच्चों जल्दी उठ जाओ, जरा बैठ जाओ जल्दी। रोजे भी मैं रखांगा, नमाजा भी मैं पढ़ांगा, पाक कुरान दी तलावत भी मैं करांगा। कर दे तेरे नाले मौला सच्चा वादा, मौला सानू माफ कर दे। बुलंदवाना मौला सानू माफ कर दे। साफ करांगा मैं तेरा दवारा, जन्नत साडे नाम कर दे। ओ कदी मस्जिद दियां टूटियां साफ करिया कर, कदी मस्जिद दा मिंबर साफ करिया कर, कदी मस्जिद दियां सफा साफ करिया कर, कदी मस्जिद दियां लैट्रीना साफ करिया कर। मेरे नबी फरमांदे ने ओ काले रंग दी बीबी नजर नहीं आ रही, अरे मां या रसूल अल्लाह फौत होगी दफना दिता में। मेरे नबी फरमांदे ने मैनू उस बीबी दी कबर ते लेके चले जावो। आ किसे दी कबर ते अल्लामा एहसान लई ज़गीर शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने दुआ मंगी होएगी। आ किसे दी कबर ते हबीबुर रहमान यज़दानी साहब ने दुआ मंगी होएगी। आ किसे दी कबर ते अहमद दिन गखड़वी साहब ने दुआ मंगी होएगी। आ किसे दी कबर ते मीर इब्राहिम सियालकोटी साहब ने दुआ मंगी होएगी। आ किसे दी कबर ते अब्दुल मन्नान नूरपुरी साहब ने दुआ मंगी होएगी। आ किसे दी कबर ते अब्दुल मन्नान वजीराबादी साहब ने दुआ मंगी होएगी। आ किसे दी कबर ते दाऊद गजनवी साहब ने दुआ मंगी होएगी। आ किसे दी कबर ते लोगों मेरे शरीफ इलाहाबादी ने दुआ मंगी होएगी। लेकिन दोस्तों उन्हां लोगां दी किस्मत दे क्या कहने, उन्हां लोगां दी शान दे क्या कहने, उन्हां लोगां दी अजमत दे क्या कहने। और जिन्हां दी कबर ते दुआ मंगी होएगी ते सरकार मदीना ने मंगी होएगी। क्यों जी रब दा घर साफ करोगे ना इंशाअल्लाह, हाथ खड़े करके माशाअल्लाह जेड़े अल्लाह दा घर साफ करनगे पूरा मजमा जेड़ा कहंदा मैं रब दे घर दियां हिफाजतां करांगा। लो मिल के जरा मेरे नाल जुमला पढ़ना वे। साफ करांगा मैं अज चौंक गूंज जाना चाहिए वे। साफ करांगा मैं तेरा दवारा, जन्नत साडे नाम कर दे। शैतान दियां गल्लां मौला कदी भी नहीं मनांगा, शैतान दियां गल्लां मौला कदी भी नहीं मनांगा। तेरियां बनाइयां गद्दा कदी भी नहीं बनांगा। नाले मनांगा मैं, नाले मनांगा मैं तेरे नबी दा इशारा। मौला सानू माफ कर दे, मिल के मौला सानू माफ कर दे। मक्के भी मैं जावांगा, मदीने भी मैं जावांगा। अल्लाह जितने बैठे ने मेरे समेत सब नू मक्के मदीने दियां हाजरियां नसीब फरमा। इन्नी को आमीन। अल्लाह जानदा तुसी पिंडों ही नहीं निकलना, उच्ची सारी कह लो आमीन। एयरपोर्ट तुहाडे करीब है, लगदा इधर ले आंदे ने कि असीं जल्दी पहुंच जाना, तुसी भी कह लो जरा सारे। अल्लाह जितने बैठे ने मेरे समेत सब नूं मक्के मदीने दियां हाजरियां नसीब फरमा। क्यों जी जाना ने इंशाअल्लाह मक्के मदीने, हाथ खड़े करो माशाअल्लाह जिन्हें जिन्हें जाना मक्के मदीने। लो मिल के जरा मेरे नाल जुमला तुसी अपने लिए मैं अपने लिए। मक्के भी मैं जावांगा, मदीने भी मैं
جاواں گا مکے بھی میں جاواں گا مدینے بھی میں جاواں گا کر کے صفا مروہ مولا تینوں میں مناواں گا کر کے صفا مروہ مولا تینوں میں مناواں گا نالے چوماں گا میں نالے چوماں گا میں حجر اسود سارا مولا سانو معاف کر دے حتیم وچ بہ کے مولا میں زم زم پیواں گا حتیم وچ بہ کے مولا میں زم زم پیواں گا نالے کراں گا میں قیام ہزاراں مولا سانو معاف کر دے مل کے یار ایک بار ذرا مولا سانو ویرا کنا لی بولنا وے اینا لچے لفنگیاں واسطے اینا ایم پی ایم این اے واسطے اینا سیاست دانا واسطے او کنا لی بولنا وے اینا دنیا دے جناب ان کر کے دنیا دارا واسطے او جنہ تیرے لئے نہیں بولنا او میرے نبی لی بولیا کر میرا نبی تیرے لئے اودوں بولے گا جدو کل قیامت نو تیرے لئے کوئی نہیں بولے گا پھر میں کیوں نہ کہہ دے مال محمد نو چھڑیا گزارا نہیں ہونا بنا مصطفیٰ دے چھٹکارا نہیں ہونا تربان جنت نے کنڈا نلانا تربان جنت نے کنڈا نلانا اور جب تک محمدی اشارہ نہیں ہونا آؤ لوگوں پھر میں کیوں نہ کہہ دیں انہا تو مصیبتانے رہنا گے پارا انہا تو مصیبتانے رہنا گے پارا او جانی انہا یو تے رحمتاں دی چھال جنہ تے دی نوکری دا پٹا پاؤنائے جنہ تے دی نوکری دا پٹا پاؤنائے میں واری واری جان تو کنہ سونائے میں واری واری جان تو کنہ سونائے اللہ جاندہ میں کمال سیال کوٹ بڑا سونا میں اللہ دی قسم سیال کوٹیاں نے راضی ہونا میں کمال لاہور بڑا سونا میں اللہ جاندہ لاہوریاں نے راضی ہونا میں کمال فیصل آباد بڑا سونا میں اللہ جاندہ فیصل آبادیاں نے راضی ہونا میں جے میں کمال او میرا کملی والا محبوب بڑا سونا میں اللہ جاندہ عرش والے رب نے راضی ہونا ہے مل کے ذرا جملہ پڑھ لمو میں واری واری جان تو کنہ سونا ہے میں واری واری جان تو کنہ سونا ہے تیرے جیا گور نہ کوئی ہونا ہے تیری یاد باجو سانو کوئی کم نہیں تیری یاد باجو سانو کوئی کم نہیں اس سے لیتے موت دا بھی کوئی غم نہیں قبراچ مٹھی نیل قبراچ مٹھی نیل اسا سونا ہے میں واری واری جان آؤ حضرات عزیزان منظر کرنا چاہ رہا میری امام علی مقام سیدہ شباب علی جنہ دینانا جاننا پیار کرنے والے مسلمان بھائیو آؤ ذرا ایسی تو کوئی ایمان نہیں کروں گا جس اندر لیتا ہار دی تو ہی نو میں اصحاب نبی دی تو ہی نو میں آل نبی دی تو ہی نو میں استغفر اللہ معاذ اللہ نیاسو باللہ لا خولا ولا قوت الا باللہ آؤ حضرات عزیزان منظر کرنا چاہ رہا میں رب کریم نے فرمایا اے وسوحا دے چنے والے واللہ اندیاں سلفہ والے مازا دے کاجل والے
आदम नशना दे सीने वाले सिराज मुनीर दे चेहरे वाले बदरे मुनीर दे मुकाम वाले टांगा दी शान वाले कामीम दे कुंडल वाले मुजम्मल दी गमनी वाले मुदस्सर दी चादर ओढ़ के सोने वाले वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन अल्लाह गरमा दे देने पाक वाले वमा यंतिकु अनिल हवा दिया पाक बनिया वाले कन्नरा दा कन्नो बामा जी का फिसमा दे चेहरे वाले यासीन वल कुरआनिल हकीम दे ताज वालिया एक कमनी वालिया सोहनिया महबूबा फरमाया जी जी रब्बे जलील हुक्म में फरमाया इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िया लिन्नासी लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकल व हुदल लिल आलमीन अल्लाह दी किताब सानू ए ते दस इस दुनिया ते हदायत दे मरकज किन्ने ने नाल कुरान कह रहा फरमाया इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िया लिन्नासी लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकल व हुदल लिल आलमीन और मैं इस दुनिया ते हदायत दा मरकज ही कोई ना जिन्नो बैतुल्लाह किया जांदा वे उतो पूरी दुनिया नो हदायत मिलदी है ना जल जांदा जेड़े वेले बंदा करम दी सरजमीन ते पहुंचदा वे इमामे करम जेड़े वेले नमाज पढ़ांदे ने इधरों सलाम फिरदा जांदा वे कई बंदियां दी दिल दी दुनिया बदलदी जांदी है ना कई चोरी तो तौबा कर जांदे ने कई नशे तो तौबा कर जांदे ने कई शराब तो तौबा कर जांदे ने कई हेरियां फेरियां तो तौबा कर जांदे ने कई ज़ना तो तौबा कर जांदे ने कई जुए तो तौबा कर जांदे ने कई जना तो तौबा कर जांदे ने कोई टकेटियां तो तौबा कर जांदे ने इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िया लिन्नासी लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकल व हुदल लिल आलमीन और मैं दुनिया ते हदायत दा मरकज ही कोई ना जिन्नो बैतुल्लाह किया जांदा वे अल्लाह ए ते दस रिज़ा किनिया वास्ते वे फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन फरमाया मैं भी पूरे जहान दा पालने वाला वाल पूरे जहान दा रब्बुल आलमीन नाल मैं पूरे जहान दा मुश्किल कुशा भी आल मैं हाजी तरवा भी आल मैं बिगड़ियां बनान वाला भी आल मैं दाता दस्तगीर भी आल मैं गौसे आजम भी आल मैं औलादा देन वाला भी आल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन फरमाया पूरे जहान दा पालने वाला मैं रब्बुल आलमीन अल्लाह तेरा घर बैतुल्लाह पूरी दुनिया वास्ते अल्लाह तेरी जात पूरी दुनिया वास्ते अल्लाह ए ते दस तेरे नबी दी जात की नियमा से वे कुरान कह रहा फरमाया फमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन फरमाया मेरा नबी भी पूरे जहान वास्ते रहमत है मेरा नबी अपने वास्ते रहमत मेरा नबी बगाने वास्ते रहमत मेरा नबी हैवाना वास्ते रहमत मेरा नबी शैताना वास्ते रहमत मेरा नबी जिन्ना वास्ते रहमत मेरा नबी यहूदियां वास्ते रहमत मेरा नबी ईसाइयां वास्ते रहमत मेरा नबी काफरां वास्ते रहमत मेरा नबी अरबियां वास्ते रहमत मेरा नबी अजमियां वास्ते रहमत मेरा नबी बच्चियां वास्ते रहमत मेरा नबी बड़ियां वास्ते रहमत मेरा नबी जनाब बुढ़ियां वास्ते रहमत मेरा नबी नौजवाना वास्ते रहमत है ना आओ मुसलमान भाई अर्ज करना चाह रहा मैं मेरे रब्बे करीम ने फरमाया फरमाया वमा अरे सल्ला तवज्जो मेरी तरह जना तवज्जो मेरी तरह फरमाया वमा अरे सल्ला का इल्ला रहमतल लिल आलमीन फरमाया मेरा नबी पूरे जहान वास्ते रहमत है ना हम मुसलमान भाई अर्ज करना चाह रहा मैं किस नबी दी शान दा तज़किरा करना आया मैं किस नबी दी अज़मत दा तज़किरा करना आया मैं और जिदे बारे कुरान कह रहा मैं इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिजसा अहलल बैति व युत्तहिरकुम तत्हीरा फरमाया जिदा जनाब मेरा नबी आ भी पाके मेरे नबी दा बिस्तर भी पाके मेरे नबी दा लैन भी पाके मेरे नबी दा देन भी पाके मेरे नबी दा उठना भी पाके मेरे नबी दा बैठना भी पाके मेरे नबी दा चलना भी पाके मेरे नबी दी गुफ्तगू भी पाके मेरे नबी दी जुस्तजू भी पाके मेरे नबी दी क़यादत भी पाके मेरे नबी दी साफत
خلافت بھی پا کے میرے نبی دا مکہ بھی پا کے میرے نبی دا مدینہ بھی پا کے میرے نبی دا پسینہ بھی پا کے میرے نبی دا لعاب بھی پا کے میرے نبی دا چہرہ بھی پا کے میرے نبی دے حق بھی پا کے میرے نبی دا جسم بھی پا کے میرے نبی دا پسینہ بھی پا کے میرے نبی دی ازواج بھی پا کے میرے نبی دی بنات بھی پا کے میرے نبی دے بیٹے بھی پا کے میرے نبی دی خطابت بھی پا کے میرے نبی دی امامت بھی پا کے میرے نبی دی قیادت بھی پا کے میرے نبی دے یار بھی پا کے میرے نبی دا ابو بکر بھی پا کے میرے نبی دا عمر بھی پا کے میرے نبی دا عثمان بھی پا کے میرے نبی دا علی بھی پا کے میرے نبی دا بلال بھی پا کے میرے نبی دا سعید بھی پا کے میرے نبی دا لہن بھی پا کے میں قبل مقدی مقادم او جتھے تو جمے او چکا پلیت ہندیے او جتھے میں جمال او چکا پلیت ہندیے رب دیاں قسماں نہیں اٹھاندے لیکن جدو امام الانبیاء و زہاد چہرے والے و لیل دیاں زلفاں والے مازاق دے کاجل والے علم نشرہ دے سینے والے علیمہ دے راج دلارے محبوب رب المشرقین و رب المغربین جد الحسنی والحسینی مولانا مولا سکالین ابی القاسم محمد ابن عبداللہ کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیاں واریاں اور آن کہنے فرمایا وَتِہینی وَزَیتونی وَتُہری سینی نال وَحَازَ الْبَلَدِ الْأَمِیل لا اقسم بحاظ البلد میں قبل مقدم مقادم وال اربایا کمنی والے سونیا مبوبال میں رب العالمین اعلان کر رہا مال اے سونیا تیری پدیش کاوی پاکے تیری آرام کاوی پاکے پھر میں کہوں نہ کہہ دے مال علم نشرہ دا سینہ کوئی عربی نگینہ لوکاں دیا لکھ ٹھارا ساڑھی ٹھار مدینہ اللہ جاندہ انج پڑھے ہو جانا آپ جنج دہیں جو پتی پا کے بیٹھے ہو آپ بلکل بولن دا نام نہیں لے رہے اللہ جاندہ گرمیاں گئیاں سردیاں ختم ہو گئیاں نے چوری صاحب ایکھو ذرا مجمع بول دے نہیں پہ آپ بولو سارے جدی ٹھار مدینہ کیوں جی ٹھار مدینہ ہے نا یہ مل کے ذرا لوکاں دی جا لکھ ٹھارا ساڑھی ٹھار مدینہ ایک واری پورا مجمع دلے ہاتھ کھڑے کر کے ذرا ساڑھی ٹھار ہاتھ کھڑے کر کے ذرا ساڑھی ٹھار مدینہ اللہ جاندہ میں چار چویرے نظرہ وقنا وا پیا انہوں پتہ لگ جائے گا جڑا جناب ہاتھ نہیں چکے گا میں کہاں گا مدینے دا دشمن مل کے ذرا لوکاں دیا لکھ ٹھارا ساڑھی ٹھار مدینہ میں کیوں نہ کہہ دے مال مکے بھی میں جاماں گا مدینے بھی میں جاماں گا کر کے صفا مروہ مولا انہوں میں منا مانگا نالے چماں گا میں عجر اسود سارا مولا سانو معاف کر دے مولا سانو آؤ حضرات عزیزان منرد کرنا چاہ رہا میری امام علی مقام سیدہ شمام علی جنہ دے نانا جاننا پیار کرنے والے مسلمان بھائیو آؤ ذرا کس نبی دی شان دا تذکرہ کرنا یا میں او کس نبی دی عظمت دا تذکرہ کرنا یا میں او جدے بارے قرآن کہنے یا میں رمایا ورفعنا لکا ذکرک علم نشرح لکا صدرک ومزعنان کا وزرک اللذین کا زغرک ورفعنا لکا ذکرک رمایا کمنی والے اسی تیرے ذکر نو بلند کر دیتا میں اللہ کی نا کو بلند کیتا میں رمایا مشرق چ میرے محمد نام مغرب چ میرے محمد نام جمال چ میرے محمد نام جنوب چ میرے محمد نام عوامہ چ میرے محمد نام عوامہ چ میرے محمد نام لکھن چ میرے محمد نام پردن چ میرے محمد نام سجے چ میرے محمد نام کھبے چ میرے محمد نام لاہور چ میرے محمد نام پاکستان چ میرے محمد
मुहम्मद नाम, पूरी दुनिया च मेरा मुहम्मद नाम, पानी च मेरा मुहम्मद नाम, उसकी च मेरा मुहम्मद नाम, दरी च मेरा मुहम्मद नाम, दरी च मेरा मुहम्मद नाम, मक्के च मेरा मुहम्मद नाम, मदीने च मेरा मुहम्मद नाम, अज़ान च मेरा मुहम्मद नाम, तकबीर च मेरा मुहम्मद नाम, नमाज च मेरा मुहम्मद नाम, दरूद च मेरा मुहम्मद नाम, तौरात च मेरा मुहम्मद नाम, ज़बूर च मेरा मुहम्मद नाम, इंजील च मेरा मुहम्मद नाम, इस कुरान च मेरा मुहम्मद नाम, पहले सिपारे च मेरा मुहम्मद नाम, दूजे च मेरा मुहम्मद नाम, तीजे च मेरा मुहम्मद नाम, चौथे च मेरा मुहम्मद नाम, पंजवें च मेरा मुहम्मद नाम, छेवें च मेरा मुहम्मद नाम, सातवें च मेरा मुहम्मद नाम, आठवें च मेरा मुहम्मद नाम, नौवें च मेरा मुहम्मद नाम, दसवें च मेरा मुहम्मद नाम, ग्यारहवें च मेरा मुहम्मद नाम, बारहवें च मेरा मुहम्मद नाम, तेरहवें च मेरा मुहम्मद नाम, चौदहवें च मेरा मुहम्मद नाम, पंद्रहवें च मेरा मुहम्मद नाम, सोलहवें च मेरा मुहम्मद नाम, सताईवें च मेरा मुहम्मद नाम, अठाईवें च मेरा मुहम्मद नाम, उनतीस च मेरा मुहम्मद नाम, उनवीं च मेरा मुहम्मद नाम, इक्कीस च मेरा मुहम्मद नाम, बाईस च मेरा मुहम्मद नाम, तेईस च मेरा मुहम्मद नाम, चौबीस च मेरा मुहम्मद नाम, पंजीस च मेरा मुहम्मद नाम, छब्बीस च मेरा मुहम्मद नाम, सताईस च मेरा मुहम्मद नाम, अठाईस च मेरा मुहम्मद नाम, उनतीस च मेरा मुहम्मद नाम, तीस च मेरा मुहम्मद नाम, पहले आसमान च मेरे मुहम्मद नाम, दूजे च मेरा मुहम्मद नाम, तीजे च मेरा मुहम्मद नाम, चौथे च मेरा मुहम्मद नाम, पंजवें च मेरा मुहम्मद नाम, छेवें च मेरा मुहम्मद नाम, सातवें च मेरा मुहम्मद नाम, सिदरतुल मुंतहा ते मेरा मुहम्मद नाम, जन्नत च मेरा मुहम्मद नाम। मैं कल मुकदी मुकारे वाल हरमाया कमली वालिया सुनिया महबूबा ओ था नहीं जिथे मेरे मुहम्मद दा नाम नहीं, हरमाया सोनिया था नहीं जिथे मेरे मुहम्मद दा, बोलते नहीं यार मेरे मुहम्मद दा, बोलते तुसी इंजो जिंज अज लगदा रोटी कोई नहीं लभी, उच्ची सारी कबो जरा माशाअल्लाह। उस्ताद मोहतरम और जनाब जमात के बेहतरीन खतीब हजरत मौलाना उस्मान शाकर साहब माशाअल्लाह स्टेज तशरीफ लाए ने, इन्हां दियां दुआवां ने। आओ जरा चंद मिनट तवज्जो फरमाओ अपनी बात को खत्म करा ते फिर मैं क्यों ना कहने वाल दसा कि मैं मुस्तफा दी किड्डी सोनी किड्डी सोनी शान आप दी तारीफ विच, आप दी तारीफ विच, आप दी तारीफ विच सारा ही कुरान खोल के तू वेख जेड़ा मरजी सिपारा सिपारा सिपारा, कसम खुदा दी मैनू सब नालों प्यारा। और केड़ा नबी है जनाब, रजब दा महीना जा रहा, मेरे पाक नबी नू अल्लाह पाक ने मिराज करवाई है। किसी नबी दियां वारियां या अल्लाह पाक ने दुनिया ते मिराज करवाई, लेकिन मेरे और तुहाडे मुर्शद दियां वारियां या रब ने अपने कोल बुला के आसमानां ते मिराज करवाई है। ते जनाब अंदाज कीए अल्लाह वल्लों जिबरील नो हुक्म गोया, अल्लाह वल्लों जिबरील नो हुक्म गोया। चौधरी शफकत साहब तुहाडे जलसे दा माशाअल्लाह मुल पै गया, रौनका माशाअल्लाह। उस्ताद मोहतरम अल्लाह वल्लों जिबरील नो हुक्म गोया, इसे वेले जमीन दी तरफ ता जाल, जाके मेरे मुहम्मद नो अर्ज करी, जाके मेरे मुहम्मद नो अर्ज करी, साडियां उल्फतां दा आके मुल पा जाल, अपनी दस दस जा साडी सोना जाल, छेती जामी जिबरील ना देर लवी, छेती जामी जिबरील ना देर लवी, मेरे मुहम्मद नो लेके इंजी आ जा। आज इब्राहील तो जाना में एक कड़िया सख्त खुंदियां ने इंतजार दिया, इब्राहील तो जाना में एक कड़िया सख्त खुंदियां ने इंतजार दिया, दिल दे बैगरम दा ठाठा मार उठिया, अज उल्फता उस दिल तार दिया। आज जिबरील ने वेखिया विच गुजरे, आज जिबरील ने देखिया विच गुजरे, हुजूर आराम फरमा रहे ने, अखां नींद विच दिल जागदा पर, अखां नींद विच दिल जागदा पर, तारे दिल दी दूर पहुंचा रहे ने। कदमां वल्ले खलो के जिबरील ने, कदमां वल्ले खलो के जिबरील ने, ते चल परां दी मार जगा रहे ने। अदम नाल जिबरील ने अर्ज कीती, अदम नाल जिबरील ने अर्ज की दी,
تانوں باری تالا بلا رہے نے اے جو میرے نبی دی شان اور عظمت تے آؤ حضرات عزیزان من عرض کرنا چاہ رہا میری امام علی مقام سیدہ شمام علی جنہ دینا جاننا پیار کرنے والے مسلمان بھائیوں آؤ بالکل آخری باتاں دیکھ دفعہ کرانگا فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین میرے نبی اپنی اما سے رحمت میرے نبی بغانے اما سے رحمت پورے کائنات جہان واسے میرے نبی رحمت بن کے آئے نے نال عام مسلمان بھائیوں کیسا رحمت دا پیغام لے کے آئے نے نال انکار کے سرکار مدینہ ایک درخت دے نیچے جناب بیٹھے نے نال میرے نبی نے اپنی تلوار درخت دے نال ٹنگ دیتی ہے نال اے سرکار مدینہ اپنی جناب تلوار درخت دے نال ٹنگ دین دے نے ہم میرے نبی نو نیند آ جاندی ہے میرے نبی سو جاندے نے ہم میرے نبی نو نیند آ جاندی ہے نال قریب چ ایک بندہ گزردا پیا جو خودی بندہ گزردا پیا وے انہیں ویکھیا جناب مسلماناں دا نبی ستا وے انہیں میرے نبی دی تلوار نو پکڑیا وے تلوار نو پکڑ کے سرکار مدینہ نو اٹھاندا وے آندا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویکھو میرے ہاتھ دے اندر تلوار ہے نا اج معاذ اللہ میں تہاڈا سر قلم کر دیواں گا اج تانوں میرے کو کون بچاوے گا میرے نبی فرماندے نے فقل حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم فرمایا تیرے کولوں مینوں میرا اللہ بچاوے گا نا سرکار مدینہ نے اتنی بار کی دی ہے نا ایدے ہاتھ چ تلوار چھڑ جاندی ہے تلوار سرکار مدینہ دے ہاتھ دے اندر آ جاندی ہے میرے نبی فرماندے نے دس ذرا تینوں میرے کو کون بچاوے گا اے بندہ نکر کے ہاتھ جوڑ لیندا وے آندا کملی والیا سونیا محبوبا میں تواڈے کو رحم دی اپیل کرنا وا میرے تے رحم کیتا جاوے میں رحمت دی امید رکھنا وا میرے نبی فرماندے نے او چا میں تینوں معافی کیتا میں تینوں رہا بھی کیتا میں تینوں معافی کیتا میں تینوں رہا بھی کیتا اے کہندا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین میرے نبی رحمت بن کے آئے نے نا آلو کو سن لو ذرا عزیزان مل عرض کرنا چاہ رہا میری امام الانبیاء نہ پیار کرنے والو میرے مدنی کریم آقا نو ماننے والو میرے مبر صادق نبی دا کلمہ پڑھنے والو آج میں جناب اس پنڈ دے اندر جا جاواں گا اہل حدیث دا فرزند آیا میں آج اہل حدیث دا فرزند آ کے مصطفیٰ دی عظمت بیان کر کے گیا میں ہم مصطفیٰ دی شان بیان کر کے گیا میں اونا جناب کتیاں دیاں زباناں نو سی کتیاں تو چھین لواں گے آج جڑے میرے نبی دی شان دے اندر گستاخی کر دے پہنے آج جناب آئے دن مصطفیٰ دی شان دے اندر عظمت دے اندر گستاخی نظر آ رہی ہے نا میرے بھائی نو جناب مسئلہ کیے نو ذرا بٹھا دے ادھر جناب آر پاسے ادھر میرے بھائی ادھر ذرا توجہ فرماؤ ذرا آرام نہ بیٹھو ذرا تھی مسلمان بھائیو عرض کرنا چاہ رہے ہیں میرے نبی کیسا رحمت دا پیغام لے کے آئے نا آج میرے نبی دی شان دے اندر گستاخیاں کرنے والو آج میرے نبی دی عظمت دے اندر جناب نے کر کے گستاخیاں کرنے والو آج سن لو ذرا میرا نبی کیسا میں نا جڑا اپنے نمی پیار کردہ میں جڑا بگانے نمی پیار کردہ میں جڑا یہودیاں نمی پیار کردہ میں جڑا عیسائیاں نبی پیار کردہ میں جڑا کافر نمی پیار کردہ میں جڑا بچیاں نبی پیار کردہ میں جڑا بڑیاں نبی پیار کردہ میں جڑا غیر مسلمہ دیاں جناب عورتاں دی عزت کردہ میں انکار کے سرکار مدینہ تشریف فرمانے ادھر مولا حیدر قرار آ رہے نے اتم دی جناب بدیدی بین خاتم تیدی بیٹی جناب انج کر کے لے کے آ رہے نے آج جڑے ویلے سرکار مدینہ دے سامنے حضرت مولا شیر خدا پہنچے نے میرے نبی نے ویکھیا دیدی بین خاتم تیدی بیٹی ہے میرے نبی فرمان دینے غلاموں او پیچھے ہٹ جاؤ پیچھے ہٹ جاؤ ارمایا آقا اے توڑے منکر دیدی ہے آقا توڑے دشمن دیدی ہے میرے نبی نو اپنی بیٹی زینب دیاں جدائیاں یاد آ جاندیاں نے میرے نبی نو اپنی بیٹی زینب دیاں ان کر کے جدائیاں یاد آ جاندیاں نے میرے نبی نے اپنی کملی
کملی والی چادر اتاری ہے نا جناب دیدی بہن دا سر کج دیتا میں میرے نبی روندے پہ نے اور فرمایا غلامو آتی مسلم دی ہوئے آتی کافر دی ہوئے آتیاں تے صدیاں سانجیاں ہندیاں نے نا وہ پیٹیاں والے ہو جان دیو نا انہا پیٹیاں دے دکھ ماپیاں نا زندہ قبری پہنچا دیں دے نے پیٹیاں دے دکھ ماپیاں دے لک توڑ کے رکھ دیں دے نے دیکھو میرا نبی کیسا رحمت دا پیغام لے کے آیا میں میرا نبی غیر مسلم دی دیدہ سر کجدہ پیا میں آج تیریاں میریاں ماما بہنا بیٹیاں جناب بزارہ دے اندر بے پردہ پھر دیاں نظران دیاں پیانے جناب بزارہ دے اندر ہاں بازو پہن دیاں نظران دیاں پیانے آج تیریاں میریاں جوان بیٹیاں بہنا بگو جناب بزارہ دے اندر ہیپی ویلنٹن ڈے چو جناب 14 فروری دا دن منان دیاں نظران دیاں پیانے آج کیتے جناب یوتھ فیسٹیول منا رہیاں نے آج کیتے جناب نے کر کے مہندیاں دیاں رسمہ دے اندر آج تیریاں میریاں بہنا جا رہیاں نے آج بے حیائی پھیلان دیاں نظران دیاں پیاں نے لیکن سن لو ذرا سرکار مدینہ فرمان دے نے الحیاء من الایمان فرمایا حیا ایمان دا حصہ میں آج دے کل حیا میں او دے کل ایمان ہے آج دے کل حیا نہیں گل او دے کل ایمان نہیں گل آج شہر دے اندر حیا نہیں گل اس شہر دے اندر ایمان نہیں گل آج جس بستی دے اندر حیا نہیں گل اس بستی دے اندر ایمان نہیں گل آج جس علاقے اندر حیا نہیں گل اس علاقے اندر ایمان نہیں گل آج جس گھر دے اندر حیا نہیں گل اس گھر دے اندر ایمان نہیں گل آج جس گلی دے اندر حیا نہیں گل اس گلی دے اندر ایمان نہیں گل آج جس بستی دے اندر حیا نہیں گل اس بستی دے اندر ایمان نہیں گل آج جس پنڈ دے اندر حیا نہیں گل اس پنڈ دے اندر ایمان نہیں گل آج جس شہر دے اندر حیا نہیں گل اس شہر دے اندر ایمان نہیں گل فرمایا الحیاء من الایمان حیا ایمان دا حصہ میں وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ عورت دا حقیقی میں نہیں پڑھدا میں عورت دا میں نہ پڑھدا میں قرآن گواہی تیرے میں عورت دا میں نہ پڑھدا میں قرآن گواہی تیرے میں عورت نو پردے چ رکھو اسلام دہائی تیرے میں او جنہیں گھر وچ وڑ کے بہنا سی روز جیوتے آ رہی ہے او جنہیں گھر وچ وڑ کے بہنا سی او ٹیبل ٹاک سجا رہی ہے او جنہیں گھر وچ وڑ کے بہنا سی او یوتھ فیسٹیول سجا رہی ہے او جنہیں گھر وچ وڑ کے بہنا سی او ووٹ منگن جا رہی ہے او جنہیں گھر وچ وڑ کے بہنا سی او ملالہ بندی جا رہی ہے او جنہیں گھر وچ وڑ کے بہنا سی او ماڈرن بندی جا رہی ہے مینوں کہندے نے بس کر مدنی بولی نا مینوں کہندے نے بس کر مدنی بولی نا اے قوم ترقی تے جا رہی ہے بے حیائی دا نام ترقی رکھنے والو بغیرتی دا نام ترقی رکھنے والو او ڈرو ڈرو خدا دے کہر تو آگے تے زمین پھٹ نہ جاوے آسمان دی چھت دو ٹکڑے نہ ہو جاوے سن لو ذرا میرے نبی دا جناب اپنے نبی دا پیغام سن لینا آج جس نبی نہ محبت اظہار میں کرنا مال آج جس نبی نہ اظہار تو کرنا میں آج جس نبی دے نال محبت اظہار میری ماما تے بہنا کر دیا نے سن لو ذرا اپنے نبی دا جناب پیغام سن لو میرے نبی نے عدیدی بہن دا ان کر کے سر کجیا میں نا میرے نبی فرمان دینے نہیں فسانا اگر میرے کو روے گی میں تینوں بابلا والا پیار دے مانگا میں تینوں بابلا والا پیار دے مانگا پاک میں تینوں پینا والا پیار دے بے گی آشب تینوں ماما والا پیار دے بے گی لوگوں بیٹیاں دے دکھ تے اوہی جاندہ میں آج جنہ بیٹیاں دے دکھ لگے گونا آج جنہ نو بیٹیاں دے دکھ گومل اوہی اگلی دی بیٹی دی حیا کردہ میں آج سن لو مسلمان بھائی عرض کرنا چاہ رہا میں آپ بالکل آخری باتاں دیکھ دفاع کرانگا آپ میرے مسلمان بھائی آؤ ذرا میرے مدنی کریمہ کا نو ماننے والو ان کر کے سرکار مدینہ نو فسانا دیا نا ایک کملی والے سونیا محبوبہ میں اپنے ویری دیدے کول جانا چاہنیا نا میرے نبی فرمان دے نے جانی میں تینوں معافی کیتا میں تینوں رہا بھی کیتا میں تینوں معافی کیتا میں تینوں رہا بھی کیتا ایک اندی کملی والے سونیا محبوبہ آج نا جنگل بیا باندہ سفر ہے نا آج سفر بڑا لمبا میں میں نے ایک سواری دے دیتی جاوے میرے نبی فرمان دینے غلاموں جناب دیدی بہن نو سواری دے دیتی جاوے نا دیدی بہن نو سواری مل جاندی ہے نا دیدی بہن کر
के हाथ जोड़ लेंदी है ना अखां च ज़ारो के तारना जारी हो जांदियां ने आंदी है मेहरबाना एक मेहरबानी और कर दे आ मेहरबान एक मेहरबानी और कर दे अरे माया सखी बाप दी दिया ना इन अपने गुलामां नूं कहो इन अपने गुलामां नूं कहो आ जेड़े मैनू लैके आए ने आ जेड़े मैनू लैके आए ने आ मैनू छड़ के भी आवन आ जेड़े मैनू लैके आए ने आ मैनू छड़ के भी आवन मेरे नबी फरमांदे ने गुलामो आ जाओ जाके फसाना नूं दीदी बहनो आदि दे दरे दौलत छड़ के आवो ना आ काफला रवाना हो जांदा मेरे नबी फरमांदे ने गुलामो इनू पैन समझे आजे इहदे वाल अगन की गंदी अख करके तकिया जे नाल इनू बैन समझे आजे ये काफला चल पैंदा इत्ते जनाब जंगल बियाबान दे जनाब सफर आ रहे ने इत्ते रातां दे सफर आ रहे ने इत्ते दिन दे सफर आ रहे ने इत्ते जनाब फजर दे सफर आ रहे ने इत्ते ज़ुहर दे सफर आ रहे ने इत्ते असर दे सफर आ रहे ने इत्ते जंगल बियाबान दे सफर आ रहे ने इत्ते जनाब शहरां दे सफर आ रहे ने आ काफला सफर करदियां इन करके अदी दे दरे दौलत ते पहुंच जाना आ बहन फसाना ने अदी दा दरवाजा खड़काया आ जनाब अदी बाहर निकलदा हाजरा दी दे दिल दी दुनिया बदल जांदी है ना अदी दे दिल दी दुनिया बदल जांदी है ना अखां चो खून उतर आंदा आ जवान मर्दां दे अंदर जवान धी खड़ी है ना आ जवान मर्दां दे अंदर जवान बहन खड़ी है ना आ जरा तसव्वुर दी दुनिया अंदर जाओ ते सही ना अज तेरी मेरी बहन ने जनाब आ किते रातां गैर मर्दां ना गुजारियां होवन आ तेरे मेरे दिल दी दुनिया बदल जांदी है ना आ तेरे मेरे दिल दी दुनिया बदल जांदी है अदी अपनी बहन नूं वेंदा आंदा नहीं बहने आ दूसरियां गल्लां ते बाद दे अंदर करांगा पहले ए ते दस नाल अपनी इज्जत भी बचा के आई या नहीं इन्हां जवान मर्दां दे अंदर इते रातां दे सफर कीते नहीं इते दिन दे सफर कीते नहीं इते जंगल भी आबाम दे सफर कीते नहीं आ दसे सही नाल अपनी इज्जत भी बचा के आई या नहीं ए फसाना कह लगी वीरा अपनी जुबान नूं लगाम दे लेना अपनी गंदी जुबान नूं बंद कर ले उन्नी हया मैं तेरियां अखां अंदर नहीं वेखी आ जिन्नी हया मैं मुहम्मद दे यारां दियां अखां अंदर वेखी फरमाया उन्नी हया मैं तेरियां अखां अंदर नहीं वेखी जिन्नी हया मैं मुहम्मद दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे यारां दियां अखां अंदर वेखी है अदी कहन लगा अच्छा इन्हां दे आका दा की आलम सी फरमाया इन्हां दे आका दा की पुछना और जेड़ा ओदी सीरत वेंदा सी ओदा दीवाना हो जांदा सी और जेड़ा ओदी सोहनी सूरत वेंदा सी ओते अपना आप नछावर कर देंदा सी और जनाब दोवी कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए वो केड़ा चेहरा जिदा मैं जनाब जिक्र कर रहा अदी ने कहा अदी दी बहन ने कहा कि वो चेहरा जड़ा वेंदा उत्ते अपना निछावर कर देंदा है लोगों वसुहा वो चिड़ियां कसमां शवाले रब ने उठाइया ने लो फिर मैं आखिरी शेर पढ़ के अपनी बात नू खत्म करना है क्यों जी मुस्तफा दा दीदार करना है इंशाअल्लाह जिन्हें जिन्हें करना जरा हाथों पूरा मल्ला पूरी जनाब गूंजे जिन्हों जिन्हों नबी नाल मुहब्बत है अल्लाह जितने बैठे ने मुस्तफा दा सारा नु अल्लाह ख्वाब दे अंदर दीदार नसीब फरमा लो फिर मेरे नाल मिलके जुमला पढ़ना है ये करने दीदार मदीने वहां ले दा जे करने दीदार मदीने वहां ले दा बन जाता बेअदार मदीने वाले दा एक बारी जरा मिलके पढ़ लो जे करने दीदार पढ़ लो अल्लाह जानदा मजा आ रहा में तुसी सारा मोशन ही तोड़ी जा रहे हो अब मिलके पढ़ना जरा जेकर ने दीदार मदीने जिन्हों जिन्हों अल्लाह रसूल नाल प्यार अपने दोवें हाथ खड़े कर लवे जरा मिल के जरा इत्थे जनाब हाथ तुहाडे रहन ते मिल के मेरे नाल जुमला पढ़ना उन्हों कसम जड़ा थले करे हाथ मिल के जेकर ने दीदार मदीने वहां ले गया बन जाता बेअदार मदीने वाले दा हज नमाज़ रोज़े तेरे
कुछ भी नहीं, और नजर नियाज़ा तेरियां कुछ भी नहीं, और बकरे छतरे तेरे कुछ भी नहीं, और हलवे ते गा तेरियां कुछ भी नहीं, और जुम्मे कॉन्फ्रेंसां तेरियां कुछ भी नहीं, जे नहीं दिल विच प्यार मदीने